बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के ऊपर। इसको डिस्कस करने से पहले मैं आपसे तीन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस करना चाहूँगा। सबसे पहला है एनजीओ का, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ये वो प्राइवेट बिजनेस होता है जो प्रॉफिट के लिए काम नहीं करता बल्कि मफाद आमा के लिए काम करता है। इसको गवर्नमेंट की फंडिंग हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, लेकिन मोस्टली ये अपने फंड खुद रेज करता है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम क्योंकि एक इंटरनेशनल एनजीओ है, तो इसका मतलब है कि ये दुनिया में भलाई के लिए काम करती है और दुनिया की भलाई के लिए काम करती है। सेकंड नंबर पे है लॉबिंग ऑर्गेनाइजेशन। डब्ल्यूएफ को लॉबिंग ऑर्गेनाइजेशन के नाम से भी जाना जाता है। लॉबिंग से मुराद ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल हैं जो अपने कॉमन इंटरेस्ट के लिए इकट्ठे होते हैं और पॉलिटिकल विल को डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं ताकि वो अपने मफादात हासिल कर सकें। जैसे हमारा पार्लियामेंट है पाकिस्तान का, इसमें एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है और एक अपोजिशन की ऑर्गेनाइजेशन है। ये दोनों ऑर्गेनाइजेशंस एक दूसरे की पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग को और पॉलिटिकल विल को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करती हैं। गवर्नमेंट का हमेशा कोशिश ये होती है कि अपोजिशन उनके साथ मिले और उनका साथ दे ताकि वो बिल पास करवा सकें और डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो। ऑपोजिशन का मकसद ये होता है कि वो हमेशा अपने नंबर्स को इंक्रीज करे और गवर्नमेंट के हर डिसीजन में कीड़े निकाले और वो बिल पास ना होने दे। तीसरे नंबर पे है पब्लिक प्राइवेट कोऑपरेशन। डब्ल्यूएफ जो है वो पब्लिक प्राइवेट कोऑपरेशन के थ्रू चलती है। गवर्नमेंट जो है वो एक छोटा इदारा होता है बनिस्बत होल पॉपुलेशन ऑफ द कंट्री, अगर आप कंसिडर करें तो। यानी अगर पाकिस्तान की मिसाल लें तो हमारे पास 22 करोड़ अवाम है, लेकिन जो गवर्नमेंट की तादाद है वो 342 है जो आपकी नेशनल असेंबली में बैठते हैं। ये लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल हैं विद लिमिटेड रिसोर्सेज हैं। इनको काम करने के लिए, मफाद आमा के काम करने के लिए, कोई भी प्रोजेक्ट्स करने के लिए फ़ंडिंग की ज़रूरत होती है, और वो फंडिंग हमेशा प्राइवेट सेक्टर ही प्रोवाइड करता है। गवर्नमेंट हमेशा 100% फंडिंग नहीं प्रोवाइड कर सकती। इसके लिए उसको एक्सटर्नल फंडिंग की, बैंक्स की, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की ज़रूरत होती है। तो ये डब्ल्यू एफ जो है ये बीइंग इंटरनेशनल एनजीओ, ये गवर्नमेंट्स की हेल्प करता है फॉर फंडिंग ऑफ गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स। तो 24 जनवरी 1971 को डॉक्टर क्लास श्वाब, एक जर्मन इंजीनियर और इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने 450 लोगों पर मुश्तमिल एक इजलास कॉल किया। ये लोग ताल्लुक़ रखते थे वेस्टर्न यूरोपियन जो ऑर्गेनाइजेशंस थी बड़ी बड़ी उनसे, और इस इजलास में उन्होंने यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम की बुनियाद रखी जिनीवा स्विट्ज़रलैंड में। इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम बाद में 1987 में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम रख दिया गया। इसके बनाने का मकसद ये था कि जो ग्लोबल इश्यूज दुनिया फेस कर रही है, हेल्थ से, पॉवर्टी से, एजुकेशन, क्लाइमेट चेंज से, उन इश्यूज का हल निकाला जाए और जो बेस्ट एक्सपर्ट्स हैं इन फील्ड के उनको एक पेज और एक फोरम पे इकट्ठा किया जा सके, इन मामलात के ऊपर बहस हो और एक वे फॉरवर्ड निकाला जा सके। लिहाजा 1971 से लेकर अब तक हर साल जनवरी के लास्ट वीक डेवोस स्विट्ज़रलैंड में इसका इजलास होता है, और इस इजलास में हर साल कोई ना कोई थीम होता है जिसको डिस्कस किया जाता है और फिर उसकी रिकमेंडेशंस बनाई जाती हैं ताकि उनको गवर्नमेंट्स को पेश किया जा सके और गवर्नमेंट्स उनको अपने लोकल सिस्टम के थ्रू इम्प्लीमेंट करें। डेवोस में जो इजलास होता है वो इंटरनेशनल लेवल का होता है जिसमें पूरी दुनिया पार्टिसिपेट करती है। डेवोस के बाद रीजनल इनके कॉन्फ्रेंसेस भी होती हैं जो अफ्रीका, ईस्ट एशिया, लैटिन अमेरिका, इंडिया और चाइना और यूएई में भी होती हैं। अगर हम बात करें ऑर्गेनाइजेशन और इसके स्ट्रक्चर की, तो अप्रोक्सीमेटली 100 कंट्रीज और उनसे रिलेटेड 1000 मोस्ट पावरफुल ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो डब्ल्यूएफ की मेंबर्स हैं। ये डब्ल्यूएफ को फंड भी करती हैं और इसके डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में भी हिस्सा लेती हैं। इन मेंबरान को बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज कहा जाता है जिनको चेयर करते हैं प्रोफेसर और फाउंडर डॉक्टर क्लास श्वाब। अब बात करते हैं इसके फंक्शंस पे। पहले आते हैं इसकी चार मेजर मीटिंग्स पे जो थ्रू आउट द ईयर होती है। सबसे पहली जो मीटिंग है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की एनुअल मीटिंग है। ये डेवोस स्विट्जरलैंड में होती है। सेकंड मीटिंग का नाम है मीटिंग ऑफ द न्यू चैंपियंस। ये इनोवेशन और साइंस एंड टेक्नोलॉजी को टॉपिक अपना बनाती है और ये चाइना में हेल्ड होती है। डब्ल्यूएफ की थर्ड जो मीटिंग है उसका नाम होता है ग्लोबल फ्यूचर काउंसिल्स। ये यूएई में होती है। डब्ल्यूएफ की फोर्थ मीटिंग जो इंडस्ट्री स्ट्रेटजी मीटिंग कहलाती है और ये इंडस्ट्री और इसके इनसाइट से रिलेटेड है, यूएस में होती है।
اس کے علاوہ اس کی ریجنل میٹنگز ہیں جس کا میں ذکر پہلے کر چکا ہوں کہ وہ ڈفرینٹ کنٹریز میں ہوتی ہیں. یہ میٹنگز کے بعد اس کا سیکنڈ فنکشن ہے پروجیکٹس کی کنسلٹیشن. ان میٹنگز میں جو ریکمنڈیشنز دی جاتی ہیں یا جو رپورٹس تیار کی جاتی ہیں پھر ان کو امپلیمنٹ بھی کیا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈبلیو ایف وہ جو رننگ پروجیکٹس ہیں دنیا میں ان کی کنسلٹیشن بھی کرتا ہے, اپنے ایکسپرٹس کو انگیج کرتا ہے ڈفرینٹ ورلڈ پروجیکٹس کی کنسلٹیشن کے لیے بھی. تھرڈ میں اس کا مقصد ہے ڈبلیو ایف کا کوپریشن ڈیولپ کر بٹوین ڈفرینٹ آرگنائزیشنز, گورنمنٹس اور جو کی پلیئرز ہیں اور ڈیسیجن میکرز ہیں. ان کے اندر اگر وہ ایون میٹنگ نہیں اٹینڈ کر سکتے تو ان کا آن لائن فیس ٹو فیس ایک انٹریکشن ڈیولپ کرنا اور اپنے پلیٹ فارم کو یوٹیلائز کرنا تاکہ اس طرح کی جو انٹریکشنز ہیں اور کوپریشنز ہیں ان کو ڈیولپ کر سکے. یہ میٹنگ سے ہٹ کے ایک آن گوئنگ پروسیس ہے جو سارا سال 365 ڈیز چلتا رہتا ہے. اب ہم بات کرتے ہیں ریکگنائز اچیومنٹس کی. جو سب سے نمایاں کامیابی ہے ڈبلیو ایف کی وہ 1974 میں ہوئی جب عرب اسرائیل وار جو تھی وہ کنکلوڈ ہو گئی اور جو بریٹن ووڈز کا مانیٹری سسٹم تھا وہ کولیپس کر گیا تھا. تو ایک کامن پلیٹ فارم چاہیے تھا جس پہ یہ ایشوز کو ڈسکس کیا جا سکے اور ایک وے فارورڈ نکالا جا سکے. تو ورلڈ اکنامک فورم نے 1974 میں پہلی دفعہ پولیٹیکل لیڈرز کو انوائٹ کیا. اس سے پہلے صرف ایکسپرٹس آتے تھے. دوسری بڑی اچیومنٹ ڈبلیو ایف کی تھی گریس اور ٹرکی کے آپس میں پیس کا معاہدہ. کیونکہ یہ دونوں ملک آپس میں بالکل جنگ کے لیے تیار تھے, لیکن 1988 میں جو ڈبلیو ایف کا اجلاس ہوا ان میں ان کے سربراہان آئے اور انہوں نے آپس میں ایک پیس ڈیکلیریشن سائن کی. 1994 میں اسرائیل اور فلسطین کے درمیان بھی پیس کا جو معاہدہ تھا وہ ورلڈ اکنامک فورم کے پلیٹ فارم پہ ہی سائن ہوا تھا جس سے ان کے درمیان جنگ بندی ہوئی تھی. اب ہم بات کرتے ہیں کرٹیسزم کی. سب سے بڑی تو اس پہ جو کرٹیسزم ہے وہ ایک لابنگ آرگنائزیشن کا. یہ ایک پارٹی آف دا رچ کہلاتی ہے جہاں پہ امیر لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور اپنے مفادات کی باتیں کرتے ہیں. دوسرے نمبر پہ یہ ایک ٹیکس ایگزیمپٹڈ آرگنائزیشن ہے اور یہ آڈٹ نہیں ہوتی, نہ ہی یہ اپنے اثاثوں کو ظاہر کرتی ہے اور اپنی فنڈنگ کو ظاہر کرتی ہے. کافی دنیا کا اس پہ یہی کرٹیسزم ہے کہ یہ ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے, اس کے فائنینشیلز ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے. تیسرے نمبر پہ یہ جو میٹنگز ہوتی ہیں ان کی کاسٹ, پبلک کاسٹ بہت زیادہ ہے. لاسٹ پہ ان کا جو ڈیسیجن میکنگ کا پروسیس ہے وہ بھی کلیئر نہیں ہے اور نہ وہ پبلک ہے. یہ ان ڈیموکریٹک ڈیسیجن میکنگ ہے کہ یہ اپنے ممبران کو کیسے سلیکٹ کرتے ہیں یا جو ڈیسیجن میکنگ کا پروسیس ہے آرگنائزیشن کے اندر وہ کیسے ٹیک پلیس کرتا ہے. اب ہم چلتے ہیں اپنی نیکسٹ سلائیڈ کی طرف. پاکستان اور ڈبلیو ایف کو ڈسکس کرتے ہوئے میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ عمران خان صاحب نے جو 2020 کا اجلاس تھا اس میں ایک اسپیشل اسپیچ پریزنٹ کی تھی. اس میں کلائمیٹ چینج کو انہوں نے کافی زیادہ فوکس کیا تھا اور پاکستان کے جو گرین اور کلین اینڈ گرین جو انیشیٹو ہے اس کے بارے میں ڈسکشنز کی تھی. تو ڈبلیو ایف میں پاکستان کی یہ جو موومنٹ ہے کلین اور کلین پاکستان یہ کافی ہائی لائٹڈ ہے. جو عمران خان صاحب کا ویژن ہے کہ وہ پاکستان کو کلائمیٹ چینج سے بچانا چاہتے ہیں, اس کے امپیکٹ کو کم کرنا چاہتے ہیں, ڈبلیو ایف نے کافی اس کو سراہا ہے. تو اگر آپ ڈبلیو ایف کی آرکائیوز کی ویب سائٹ پہ بھی دیکھیں تو پاکستان سے ریلیٹڈ انوائرمنٹل اور کلین اینڈ گرین سے ریلیٹڈ کافی آرٹیکلز آپ کو ادھر مل جائیں گے. اپنی ویڈیو کے اختتام پہ یہ میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ ڈبلیو ایف ایک امپورٹنٹ آرگنائزیشن ہے اور اس سے متعلق آپ کو ایگزام میں اور انٹرویوز میں کویسچن آ سکتے ہیں. اس کی ہسٹری کو, فنکشنز کو, اس کے پرانے نام کو, نئے نام کو اور اس کے جو ایمز اینڈ آبجیکٹیوز ہیں اس کو ذہن میں رکھیے گا. یہ ایک چھوٹی سی سمری تھی آپ کی خدمت میں. اگر پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اپنی دعاؤں میں یاد